बड़ा दकीक हिसाब होना अजीजों, वहां छोटी छोटी बातें भी लिखी हुई होंगी। जब ये अपना नाम अमाल देखेगा ना, परेशान होके कहेगा माल हाजल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन, ये कैसा नाम अमाल है जिसने न कोई छोटी बात छोड़ी है न कोई बड़ी बात छोड़ी है, सब कुछ लिखा हुआ। वो जो आंख के इशारे के साथ किसी मोमिन की गीबत की थी ना, वो भी लिखी हुई। वो जो किसी को जबान दराजी करके किसी की तौहीन की थी ना, वो भी लिखी। वो गली में चलते हुए उधर देखा था जिधर से पैगंबर ने मना किया था, उधर का देखना भी लिखा हुआ। कोई शय नहीं छोड़ी इसने। अगर चाहता है ना वहां उस मैदान महशर की शर्मिंदगी से बच जाए, या घर वालों को पता चल जाए ना, सिर्फ घर वालों को कि इसने ये गुनाह किए। मैं नहीं कह रहा, अल्लाह हदीस कुदसी में फरमाता है, अगर तेरे सगे भाई को तेरे गुनाहों की बू आ जाए, लनफज़ु मिन हौलिक, तेरा सगा भाई तेरे पास बैठना छोड़ दे। अच्छा, इतना बदकार है, बड़ी तस्वीर पकड़ी होती है, बड़ी दाढ़ी रखी हुई है, बड़ा नेक बनता है, बातें तो बड़ी करता है, ऐसे गुनाह करता है, सगे भाई को गुनाह की बू आ जाए तेरे पास बैठना छोड़ दे। और अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदे जरा देख तो सही, तेरे गुनाहों की वजह से तेरा भाई तेरे पास नहीं बैठता, मैं कितना करीम हूं, मैं गुनाहों की बू नहीं, गुनाह देख के भी नेमतों की बारिश करता हूं, मौका फराम करता हूं, शायद पलट आए। कायनात का वो करीम बादशाह है जो अपने बंदों की वापसी का इंतजार करता है। अल्लाह फिरौन की वापसी का भी इंतजार करता है। हजरत मूसा से कहा इज़हब इला फिरौन, मूसा जाओ, फिरौन बदबख्त हो गया, इन्नहु तगा, सरकश हो गया, जाओ इसे हिदायत करो। हजरत मूसा ने अर्ज किया, परवरदिगार मेरे साथ हजरत हारून को भी भेज। दोनों को बयान करके इज़हबा इला फिरौन, तुम इकट्ठे जाओ, फिरौन के पास जाओ, वो सरकश हो गया है। क्या अंदाज़े तबलीग है, फिरौन खुदा के मुकाबिल में खुदा बना बैठा है। हुक्म हुआ जाओ, वकूला लहू कौलन लय्यना, उसके पास जाके नरम लहजे में बात करना, शायद नसीहत हासिल कर ले। फिरौन की वापसी का भी इंतजार करता, फिरौन को भी मौका मुहैया करता है, शायद तौबा कर ले, शायद पलट आए। जो फिरौन पे इतना मेहरबान है, वो अलीयुन वलीउल्लाह पढ़ने वाले पे नहीं होगा है। वो चाहता है, मैंने एक हदीस कुदसी में पढ़ा था, ये बूढ़ा बंदा, जब बंदे बूढ़े हो जाते हैं ना तो आंखें कमजोर हो जाती, कान संगीन हो जाते, हाथों में राशा तारी हो जाती, पैरों में बदन की ताकत उठाने, बदन का बोझ उठाने की ताकत नहीं होती ना, जबान में लुकनत आ जाती है, जबान में लुकनत है, आंखें कमजोर है, कान संगीन है, पैर और हाथ कांप रहे, असा का सहारा लेके मस्जिद आ गया। बूढ़ा था ना, खुदा के घर में बैठ के कहता, मेरा अल्लाह जवानी मस्तानी थी, मुझे समझ नहीं आई, अब बूढ़ा हो गया हूं, अब समझ आई है, देख आया तो तेरे घर हूं ना, और मेरा अल्लाह मुझे माफ कर दे, मेरे बुढ़ापे पे रहम कर, मेरी सफेद दाढ़ी पे रहम कर, मेरा अल्लाह मुझे माफ कर, आया तो तेरे घर हूं। अल्लाह फरमाता है, ओ मेरे बंदे, तूने आने में देर की है, मैं तो कब से तेरा इंतजार कर रहा था। अल्लाह अपने बंदे का इंतजार करता, पलटा, बस कर ली है ना गलतियों पे डट न जा, आजा मेरी बारगाह में, आके कह दे गलती कर बैठूं, मेरा अल्लाह हो गई गुस्ताखी ना, इंसान था ना, मेरा अल्लाह माफ कर दे। इतना करीम है, माफ भी करता है, शर्मिंदा भी नहीं करता, ताना भी नहीं देता। हाँ, कहां रहा है, मेरी नेमतें खा के मेरी नाफरमानी करता रहा है, अब गुनाह करने की ताकत नहीं रहेगी तो मेरे घर आ गया है, अब बूढ़ा होके आया है, ताना नहीं देता, पिछलियां याद भी नहीं करवाता। गलती की है, चल आ गया है ना,
میرے فرشتوں جس جس گناہ کی معافی مانگتا جائے نا مٹاتے جائے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، میرے حبیب اپنی پاکیزہ زبان سے میرے ان بندوں کو کہہ دے جنہوں نے گناہ کر کے اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے نا، ان سے کہہ دے او میرے بندو لا تقنطوا من رحمت اللہ، آؤ توبہ کر لو، میری رحمت سے نا امید نہ ہو، تم توبہ کرو میں معاف کر دوں. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے اللہ بندے سے صرف دو چیزیں چاہتے. کتنی؟ اللہ بندے سے صرف دو چیزیں مانگتا ہے. دو. وہ مالک صاحب وہ 1000 شے بھی مانگ سکتا تھا، اس نے صرف دو چیزیں مانگی. میرے مولا کیا مانگا ہے؟ فرمایا اللہ ایک مانگتا ہوں میرے بندے، میں نے تجھے نعمتیں دی ہیں، تو میری نعمتوں پہ شکر ادا کر، میں اپنی نعمتوں میں اضافہ کرتا. اللہ کی نعمتوں پہ شکر مانگتا. میں نے تجھے زندگی دی، میں نے تجھے صحت دی، میں نے تجھے جوانی دی، میں نے تجھے حسن دیا، میں نے تجھے دولت دی، میں نے تجھے اولاد دی، میں نے تجھے والدین دیے، میں نے تیرے لیے زمین بنائی. خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اس زمین میں جو کچھ ہے میں نے تیرے فائدے کے لیے خلق کر دیا. سورج بنایا، چاند بنایا، ستارے بنائے، دن بنایا، رات بنایا، سمندر، دریا، پہاڑ، صحرا تیرے لیے خلق کیے ہیں نا، تو شکر ادا کر، میں نعمتوں میں اضافہ کر دوں. اور میرے معصوم فرماتے ہیں اللہ دوسری شے مانگتا ہے، اور میرے بندے تو نے غلط کیا ہے، تو نے گناہ کیا ہے، تو نے نافرمانی کی ہے نا، تو توبہ کر میں معاف کر دوں. اللہ ایک نعمتوں پہ شکر مانگتا ہے، اللہ ایک گناہوں پہ توبہ مانگتا ہے. غلطی کر بیٹھا ہے نا، ڈٹ نہ جا، پلٹ، تو توبہ کر میں معاف کر دوں. اللہ ان اللہ یحب التوابین، اللہ اتنا کریم بادشاہ ہے، توبہ کرنے والے سے محبت کرتا ہے. اللہ اکبر. اور میں اکثر مجالس میں کہتا ہوں بھئی کوئی ایسا بادشاہ کائنات میں کہاں نظر آئے گا. ہمارے معاشرے میں مانگنے والوں کو اچھا نہیں سمجھا جاتا ہے نا. کوئی مانگنے ایک دفعہ آ جائے، دوبارہ بیچارہ بھول کے بھی آ گئے نا تو توہین کر دیں گے، وہ اس کے تو کام ہی یہی ہے بھائی، اس نے تو شغل بنایا ہوا ہے، یہ ہر وقت مانگتا ہی رہتا ہے. ہم مانگنے والے کو اچھا نہیں سمجھتے. اللہ کو اتنا کریم ہے وہ نہ مانگنے والے کو اچھا نہیں سمجھتا. کہتا آؤ مجھ سے مانگو. اللہ اکبر. یا رسول اللہ، یا علی. اللہم صلی علی محمد. دسیا جی ٹائم موک ونجے تو دسیا جی. اللہ مانگنے والے کو اچھا سمجھتا، نہ مانگنے والے کو اچھا. اب بندہ نماز پڑھے، کچھ لوگ ہوتے ہیں مجھ جیسے طالب علم نکمے، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہا، نماز ختم ہوئی، اٹھایا جا نماز پھینکی اور گیا. روایتوں میں جب کوئی بندہ نماز پڑھ کے دعا نہیں کرتا، اللہ فرشتے سے کہتا ہے اس کی نماز اٹھا، اس کے منہ پہ دے مار. مجھے اس کی نماز کی کوئی ضرورت نہیں، میں نے اس لیے تو نہیں بلایا تھا آئے 2 رکعت نماز پڑھے اور چلا جائے، مجھے اس کے سجدوں کی کیا ضرورت. میں نے تو اپنے گھر اس لیے بلایا تھا، یہ آئے گا، یہ بیٹھے گا، کچھ مانگے گا، میں دوں گا. اس نے مانگا ہی کچھ نہیں، مجھے نہیں ضرورت اس کی نماز کی. جھولی پھیلا کے مانگا کر، دیر تک مانگا کر، جو دل میں آئے نہ وہ مانگا کر. پریشان نہ ہوا کر دعا قبول نہیں ہوئی. میرے معصوم فرماتے ایک بندہ دعا کرتا ہے نا، دعا کا فلسفہ یہ ہے، علماء تشریف فرمائے، دعا رد نہیں ہوتی. دعا کا فلسفہ یہ ہے، دعا رد
अल्लाह ने कुरान में वादा किया, उदऊनी अस्तजिब लकुम, तो मांगो मैं दूंगा। इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद, अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता है, वो जरूर कबूल करता है। हाँ, कोई दुआ ही नहीं है, कोई बंदा हराम चीज मांग रहा है तो वो दुआ नहीं, अल्लाह दुआ को रद्द नहीं करता। दुआ का फलसफा ही है, रद्द नहीं करता। मैंने पढ़ा, एक बंदे ने दुआ की, अल्लाह इस फरिश्ते को हुक्म देता है, मेरे फरिश्ते मैंने इसकी दुआ कबूल कर ली, इसने जो मांगा है ना कबूल है, देंगे इसको। दरखास्त पे दस्तखत हो गए, कबूल है, अभी देना नहीं जो मांग रहा है, अभी देना नहीं। दुआ कबूल हो गई है, अभी देना नहीं। फरिश्ता पूछता है, मेरा अल्लाह जब दुआ कबूल हो गई है अभी देना क्यों नहीं? मेरा आका खालिक फरमाता है, फरिश्ते तूने देखा नहीं, इसके मांगने का अंदाज इतना अच्छा है, मैं चाहता हूं ये देर तक मांगता रहे, मैं सुनता रहूं। अल्लाह अकबर। देखना मेरे घर में आके बैठा कैसे मुअद्दब, इसके बैठने का अंदाज देख, इसके मांगने का तरीका देख, इसके बोलने का सलीका देख, कैसे मोहताज होके मुझ गनी से मांग रहा है, इसके मांगने का अंदाज अच्छा है, देंगे। जरा थोड़ी देर बाद ये मांगे, मैं दूंगा। झोली फैलाया कर, खालिक से अपने राबते कवी रख, रात को सारी सारी रात सोया न कर। कज़ब मन ज़अमा अन्नहु युहिब्बुनी, मौला खालिक फरमाता है, झूठ बोलते हैं वो लोग जो मुझसे दावे मोहब्बत करते हैं और जब रात की तारीकी छा जाती है तो सो जाते। सारी सारी रात न सोया कर, रात को जल्दी सो जाया कर, आधी रात के बाद उठ जाया कर, मुसल्ला बिछाया कर, करबला की मिट्टी सामने रखी कर, अपनी सफेद दाढ़ी में हाथ डाल दिया कर, अपने खालिक से कहते, परवरदिगार मेरे बच्चों के उठने से पहले माफ कर दे। मेरा अल्लाह, मेरी बच्ची उठ गई, इस हालत में मुझे देखा, मेरे बेटे ने देखा, आधी रात को अब्बा छुप छुप के रोता है, पता नहीं उसके दिल में क्या ख्याल आएगा, कौन कौन से बाबा ने गुनाह किए थे, अब रात को उठ उठ के रोता है। ओ मेरा अल्लाह, मेरी इज्जत रख ले, उनसे पहले मुझे माफ कर दे।